फ्री बैठा हुआ था, मैंने सोचा कि आज मेरे साथ हुआ, कल किसी और गरीब इंसान के साथ ना हो, तो आपको भी आगाह करता चलूं। ये जो स्कैम आजकल एक बड़ा तेजी के साथ फैल रहा है, जो मेरे साथ होते होते मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह बच गया। आपको बताता चलता हूँ कि किस तरह से वो कर रहे हैं लोगों के साथ, और छोटी मोटी नहीं, बड़ी बड़ी अमाउंट वो निकलवा रहे हैं लोगों से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से हैं। आज तकरीबन 2 से ढाई महीने के बाद जो है अल्लाह ताला की रहमत हुई है, बारिश हुई है इस्लामाबाद में। अल्लाह ताला का बहुत ही शुक्र अदा करते हैं। देखें, बारिश दिखाता हूँ आपको। अभी अभी बारिश रुकी है, मैंने कहा चलो दोस्तों को दिखा देते हैं। चले आए, आपको बताते हैं जो आजकल स्कैम चला हुआ है पाकिस्तान में, आपको वो भी मैं आज बताता हूँ, ताकि कोई गरीब बंदा बच सके उससे। जहां से बात शुरू हुई थी वहां से आपको बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले जो है, मुझे फेसबुक पे एक फ्रेंड रिक्वेस्ट आई। एक लड़की का नाम है मरियम बाला के, इस तरह का कुछ उसका नाम है। मैं आज स्क्रीनशॉट साथ में लगा देता हूँ। तकरीबन 2-3 दिन के बाद मैंने वो चेक किया, तो मैंने कहा चलो पता नहीं कौन, एक्सेप्ट कर लेते हैं। बड़ी सी औरत थी, तकरीबन 40-45 साल की लग रही थी मुझे। मैंने वो फ्रेंड रिक्वेस्ट जब एक्सेप्ट की, तो उसके बाद मुझे डायरेक्ट उसका मैसेज आया मैसेंजर पे। वो भी मैं आपको साथ दिखा देता हूँ। तो मैंने उसका रिप्लाई किया। उसने मुझे कहा कि आप किसी सलीम नामी शख्स को जानते हैं, जो कनाडा में, मेरे ख्याल से उसने मुझे कहा था। मैं स्क्रीनशॉट साथ लगाता जाता हूँ। तो ऑयल का काम करता है इधर, बड़े पैमाने पे उसका काम है। मैंने कहा नहीं, मैं तो किसी जो है वो सलीम को नहीं जानता। जब मैंने उसको कहा कि नहीं, उसको मैं नहीं जानता, तो उसने मुझे खुद ही उसकी जो है ना टोटल डिटेल जो है उसने मुझे बताई। सबसे पहले जो है उसने मुझे अपनी डिटेल बताई कि मैं न्यूयॉर्क में जेपी बैंक, उसने मुझे बताया कि इस बैंक में काम करती हूँ, और इसी बैंक में उसका अकाउंट था, जिसमें 20,90,000 जो है वो सलीम साहब ने जो है वो जमा करवाए थे। और अभी जो है उनका रिसेंटली, तकरीबन कुछ अरसा पहले उसने मुझे बताया कि उनकी डेथ हो चुकी है। तो उनका कोई वारिस नहीं मिल रहा हमें। आप उनके वारिस बन सकते हैं। मैंने कहा नहीं जी, मैं तो वारिस नहीं बन सकता, मैं तो उनको जानता तक नहीं हूं, तो मैं उनका वारिस कैसे बन सकता हूँ, या मैं वो उनके पैसे कैसे ले सकता हूँ। तो जब उसने मुझे कहा कि ये जो है हम पैसे जो है ना हम आधे आधे कर लेंगे, मुझे उस टाइम डाउट हो गया। उसने मुझे कहा कि जो पैसे उसके हैं ना, ये 20,90,000 जो हैं, काफी बड़ी अमाउंट है। पाकिस्तान में तो खैर ये करोड़ों में है। तो उसने मुझे कहा कि ये जो अमाउंट है ना, ये आप और मैं जो है 50-50% कर लेंगे, और मैं आपको टोटल डिटेल जो है उसकी देती हूँ। आपने एक, मैं नंबर आपको देती हूँ, उस नंबर पे आपने ये टोटल डिटेल जो है वो सेंड करनी है। मैंने कहा ठीक है जी, आप मुझे डिटेल सेंड कर दें, मैं जो है उस नंबर पे आगे फॉरवर्ड कर देता हूँ, मुझे क्या है इसमें, कोई नहीं, मसला खैर है। उसने मुझे टोटल जो है ना वो सलीम की जो है ना टोटल इंफॉर्मेशन, बैंक की जो उन्होंने पैसे जमा करवाए थे वो, और बाकी और भी कुछ उनके अकाउंट नंबर, पिन वेरीफाई, सब कुछ जो है उन्होंने मुझे जनाब वो सेंड कर दिया, और नंबर भी सेंड कर दिया कि इस नंबर के ऊपर जो है ना ये मैसेज सेंड कर दें, ये हमारे बैंक मैनेजर का है। मैंने कहा ठीक है, सेंड कर देता हूँ, क्या होता है आगे देखते हैं। तो जब उसने मुझे वो सारी चीजें सेंड की, तो मैंने उस नंबर, उसने मुझे नंबर भी सेंड किया, तो उस नंबर पे मैंने ना वो टोटल जो इन्फॉर्मेशन थी ना, वो मैंने उस नंबर पे ऊपर ना फॉरवर्ड कर दी। तकरीबन 1.5 से 2 घंटे के बाद उस बंदे का मुझे रिप्लाई आया। जी, मैं फलां बैंक का फलां मैनेजर बोल रहा हूँ, बात कर रहा हूँ जनाब। आप उसके रिलेटिव हैं, ये जो भी हैं, उसके बारे में मुझे कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए आपसे। मैंने कहा जी पूछें, क्या इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए। उसने मुझे कहा कि उसका ये फलां कोड दें, फलां कोड दें, ये करें वो करें, जो सलीम साहब का जिसने वो मेरे साथ जिक्र किया था उसके बारे में वो मुझसे पूछने लगा। मैंने उधर से स्क्रीनशॉट लिया, उस साइड पे सेंड कर दिया जिस औरत से मेरी बात हो रही थी, उसके उसको जब मैंने सेंड किया, उसने फिर मुझे आगे से एक मैसेज बनाकर मुझे फिर सेंड कर दिया कि ये वाला जो मैसेज है आप ये इस बंदे को आगे फॉरवर्ड कर दें। मैंने कहा ठीक है जी, कर देते हैं फॉरवर्ड। इसमें मेरा क्या जा रहा था, अभी तो कुछ भी नहीं। खैर, मैंने कहा इनका एंड देख लेते हैं।
تو جب میں نے وہ ٹوٹل ڈیٹیل جو ہے وہ اس بندے کو فارورڈ کی تو تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے کے بعد اس بندے کا مجھے رپلائی آیا کہ جی آپ واقعہ ہی اس چیز کے جو آپ کی یہ جو اماؤنٹ ہے سلیم کی $20,90,000 کی ہے اماؤنٹ جو ہے اس کے آپ حقدار ہیں. آپ ایسا کریں کہ یہ والا جو سلپ ہے نا یہ اس نمبر پہ آپ فارورڈ کریں, یہ ہمارے بینک کے کیشیئر ہیں, یہ آپ کو جو پیمنٹ ہے یہ ٹرانسفر کر دیں گے آپ کو یہاں سے پاکستان میں. میں نے کہا ٹھیک ہے جی میں سینڈ کر دیتا ہوں, کون سی اس میں بڑی بات ہے. ادھر سے نمبر اٹھایا, وہ ساری انفارمیشن اٹھائی, اس نمبر پہ سینڈ کر دی جو نمبر مجھے بینک مینیجر نے دی. اب آگے میں نے کہا دیکھتے ہیں جی کیا ہوتا ہے, یہ بندہ اب آگے سے کیا کہتا ہے مجھے. آگے سے اس بندے نے کہا کہ مجھے جو ہے انفارمیشن آپ نے دی ہے وہ بالکل درست ہے, بالکل ٹھیک ہے, آپ سلیم کے ہی ریلیٹیو ہیں, یہ اس بات کی ہمیں تسلی ہو چکی ہے, آپ اس پیمنٹ کے جو ہے حقدار بن چکے ہیں, آپ یہ پیمنٹ ریسیو کر سکتے ہیں, یہ پیمنٹ آپ کی ہی ہے, ہم کسی اور کو نہیں دے سکتے. اس بندے نے مجھے کافی مطمئن کیا. میں نے اس کے بندے کے اسکرین شاٹ اس عورت کو سینڈ کیے جس عورت نے مجھے پہلے میسج کیا تھا. اس عورت نے مجھے کہا جی کہ یہ پیمنٹ جو ہے اب ہمیں بہت جلدی ملنے والی ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے جی ملنے والی ہے تو دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور ساتھ میں ہی اس بندے کا جو کیشیئر کا نمبر تھا نا اس نمبر سے مجھے میسج آیا کہ یہ $20,000 جو ہے نا یہ اس کی فی ہے, اس کی فیس لگنی ہے, جو آپ نے اس کی پیمنٹ جو ہے $20,90,000 جو ہے یہ آپ نے ودڈرا کرنا ہے سلیم کے اکاؤنٹ سے. اس کی $20,000 جو ہے یہ فی ہے, یہ آپ نے پہلے ایڈوانس پے کرنی ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے کرتے ہیں, کوئی نہیں مسئلہ, یہ کون سی بڑی بات ہے, $20,90,000 مجھے مل رہے ہیں, $20,000 کی کون سی بڑی بات ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے کر لیتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. میں نے اس عورت کو جو ہے نا میسج کیا کہ میں نے کہا کہ یہ تو 20,000 جو ہے نا ڈالر مانگ رہے ہیں فی کے طور پہ, تو ابھی کیا کرنا چاہیے ہمیں. اس عورت کے ساتھ جو میری بات ہوئی تھی وہ تو 50-50 کی ہوئی تھی نا, کہ 50% جو ہے وہ یہ پیمنٹ آپ کی ہوگی اور 50% جو ہے یہ میری ہوگی. تو اس نے مجھے کہا کہ میرے بھائی کی خیر اس نے بتایا یا کس کا مجھے بتایا, میں اسکرین شاٹ ساتھ میں لگاتا ہوں, کہ اس کا ابھی ہم نے آپریشن کروایا تو اس کے اوپر ہمارے جو ہیں وہ تقریباً $3 لاکھ کا خرچہ آیا. ابھی ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, میں آپ کو کچھ پے نہیں کر سکتی. میرے پاس ابھی جو ہے نا وہ $5,000 موجود ہیں اور میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی. میں نے کہا ٹھیک ہے جی کوئی ایشو نہیں ہے, آپ مجھے جو $5,000 آپ کے پاس ہے نا وہ آپ مجھے سینڈ کریں, میں ان کو آگے پھر $20,000 بنا کے سینڈ کر لوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں ارینج کر لوں گا. اس نے کہا میں سوچتی ہوں کرتی ہوں کچھ. اس نے رات کو پھر مجھے میسج کیا کہ جی آپ نے $15,000 کا کچھ کیا ہے. جی میں نے کہا میں نے کر لیا, کوئی ایشو نہیں ہے. اس نے کہا جی آپ مجھے ٹرانسفر کر دیں $15,000 جو ہے, تو میں آگے ان کو ٹرانسفر کر دیتی ہوں 5,000 اپنے پاس میں سے ملا کر. تو میں نے کہا کہ اس کا ریلیٹو تو میں بنا ہوا ہوں, اس کا رشتہ دار تو میں بنا ہوا ہوں, اس کا جو ہے حساب کتاب تو میرے ساتھ سارا ہوا ہے, تو آپ ایسا کریں کہ 5,000 مجھے سینڈ کر دیں اور میں جو ہے آگے $20,000 جو ہے ان کو سینڈ کر لیتا ہوں. میں نے کہا کہ چلو دیکھتے ہیں, یہ 5,000 اگر مجھے سینڈ کر دینا تو مجھے یہ 5,000 ہی بہت ہے, اوپر کے جو ہے نا یہ $20 لاکھ اسی کو جو ہے نا وہ نصیب ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, مجھے 5,000 ہی بہت ہے. وہ عورت جو تھی اسی ٹائم جو ہے نا اپنے پاؤں پہ پلٹ کی, اس نے کہا کہ جناب میرے پاس تو بھی 5,000 نہیں ہے, تو میں کیا کر سکتی ہوں, میں ایسا کرتی ہوں کہ اپنی جو گاڑی ہے وہ بیچ دیتی ہوں, اپنا جو کار ہے وہ بیچ دیتی ہوں, میں یہ کرتی ہوں, میں وہ کرتی ہوں, میں لون لیتی ہوں کہیں سے. میں نے کہا جو بھی کرنا جلدی کرو, میں انہیں ان کو پیمنٹ سینڈ کر دیں گے, پھر آپ ایسا کریں مجھے آپ 50% جو ہے نا کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ مجھے سینڈ کر دیں. اس کے بعد میں نے اس سے پوچھا کہ آپ نیو یارک سے ہیں. اس نے کہا بالکل میں نیو یارک سے ہوں. میں نے کہا یہ ایک نمبر جو ہے یہ دبئی کا ہے جس کے اوپر میں نے میسج کیے ہیں یا ادھر سے آئے ہیں. یہ آپ کا نمبر میں نے کہا پتہ نہیں کہاں سے ہے. یہ ایک نمبر میں نے کہا انڈیا کا ہے, +91 والا نمبر تھا. میں نے کہا یہ تو انڈیا کا ہے, تو میرے خیال سے آپ جو ہیں یہ سکیمر ہیں میرے خیال سے. اس کو جب میں نے یہ بات کی کہ آپ میرے خیال سے سکیمر ہیں تو آپ مجھ سے پیسے بٹورنا چاہ رہے ہیں, تو یہ غلط کر رہے ہیں آپ. اسی ٹائم اس نے مجھے بلاک کر دیا. مجھے آج تک وہ $20,90,000 کا جو ہے بڑا افسوس ہے, مجھے نہیں مل پا رہا. لہٰذا مہربانی کر کے ایسے باتوں میں آپ نے نہیں پھنسنا, یہ ٹوٹل سکیم ہوتا ہے, بچ کر رہنا بس, اور کچھ بھی نہیں کہنا چاہوں گا. بہت شکریہ, تھینک یو, اللہ حافظ.